दुनियापुर गांव के करीब जंगल में एक चुड़ैल रहती थी जो बहुत डरावनी थी और दुनियापुर के लोग उससे बहुत डरते थे। चुड़ैल रात होते ही दुनियापुर की गलियों में बाहर निकलती और लोगों को डराती। अब बेचारे लोग अपने घर की खिड़कियों में से छुप छुप कर चुड़ैल को देखते, मगर उनमें हौसला नहीं था कि वो उस खौफनाक चुड़ैल का सामना करते या उससे छुटकारे की कोई तरकीब सोचते। अरे रामू काका, ये चुड़ैल तो हाथ धो कर ही हमारे गांव के पीछे पड़ गई है। हाँ, ठीक कह रहे हो तुम। समझ में नहीं आता इस चुड़ैल से हम कैसे निजात हासिल करेंगे। गांव के सब लोग डरे हुए हैं, रात को कोई घर से बाहर नहीं निकलता। हो भैया, मगर इस चुड़ैल ने अभी तक किसी को नुकसान भी तो नहीं पहुंचाया। हाँ भैया, हमने भी अपने बड़ों से सुना है कि ये चुड़ैल वहां जाती है जहाँ जुल्म और नाइंसाफी हो। और हमारे गांव का व्यापारी को तो तुम सब जानते हो, उससे तो सब गांव वालों को रुपए रुपए के लिए पाई पाई के लिए मोहताज कर दिया है। सही कह रहे हो भैया। अब फिर इसका हल क्या निकलेगा? गांव वाले ऐसी ही बातें करते एक दूसरे के साथ और चल पड़ते, मगर जाना तो उन्हें व्यापारी के पास ही था जो उन्हें पाए पाए के लिए मोहताज बना रहा था। ए भाया, मेरे घर में आज खाने को कुछ भी नहीं है। अगर तुम मुझे थोड़ा सा अनाज, चावल और दाल उधारी दे दो तो मैं अपने बच्चों का पेट भर लूंगा। बिल्कुल भी नहीं। मैं कोई मुफ्त का लाता हूँ तुम लोगों को बांधता फिरूं? गरीब कंगले कहीं के, मेरे पास कुछ नहीं है। मैं खुद कंगला हो जाऊं उधार दे दे के। व्यापारी की पत्नी भी व्यापारी को समझाती। जी मेरी बात सुनो, तुम लोगों पे ना इतना अनाय ना करो, ये अच्छी चीज नहीं होती। बस करो कृष्णा, तुम बस करो। तुम क्या चाहती हो? मैं इन कंगलों को उधार दे दे के खुद कंगला हो जाऊं? अरे जाओ जाओ, मैं नहीं मानता तुम्हारी बात। पैसे तो मैं इन लोगों से लेके रहूंगा। अरे तो मैं कब कहती हूँ तुम इन्हें मुफ्त का दो, मगर क्या मगर मगर लगा रखी है? मेरे साथ रहना है तो रहो, नहीं तो जाओ अपने पिता के घर। तुम सुबह शाम चुक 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 चुक। आखिरकार व्यापारी की पत्नी भी उससे नाराज होकर घर छोड़कर अपने माता पिता के घर चली जाती है। अरे जाओ जाओ, मुझे कोई जरूरत नहीं है किसी की। सब गांव वाले पंडित जी को साथ लेकर व्यापारी के पास जाते हैं। पंडित जी भी व्यापारी को समझाते हैं, मगर व्यापारी समझने का नहीं था। बात सुनो पंडित जी, तुम्हारा काम है मंदिर तक तुम पूजा पाठ करो, मेरे मामलात में दखल ना दो। और वैसे भी ये मेरा कारोबार है, मैं किसी पे तरस नहीं खा सकता। पैसे दो और चीजें लेके जाओ, अब मैं उधार नहीं दूंगा किसी को भी। अरे मूर्ख, क्यों लोगों पे जुल्म करता है? इतना अन्याय ठीक नहीं होता। तू पछताएगा, याद रख मेरी बात। और पंडित जी गांव वालों को लेकर वापस चल पड़े। और फिर उसी रात चुड़ैल ने व्यापारी के घर के बाहर चक्कर काटने शुरू कर दिए और उसका दरवाजा बजाने लगी। कौन है? अरे दरवाजे पे कौन है? ओ भैया, मुझसे इस वक्त तुझे क्या काम पड़ गया? जाओ जाओ, मेरे पास कुछ नहीं है। अरे चुड़ैल, तुम क्या चाहती हो मुझसे? अरे मैंने तुम्हारा क्या बिगाड़ा है? मैं तो गांव वालों के साथ करता हूँ, मैंने तुम्हारे साथ क्या किया है? जाओ जाओ, चली जाओ यहाँ से। कोई तो आए, मुझे बचा लो, मुझे बचा लो। मुझे कौन बचाएगा चुड़ैल से? आए भगवान, है भगवान, मुझे बचा ले आज इस चुड़ैल से। अब मैं क्या करूँगा? चुड़ैल ने फिर दरवाजे पर दस्तक दी। अब तो बेचारा व्यापारी डर गया। उसने सोचा अब नहीं बचने का मैं। चुड़ैल थोड़ी देर के बाद वहां से वापस चल पड़ी और व्यापारी का दिल तो उसके हलक में अटक गया। चुड़ैल के जाने के बाद व्यापारी घर के बाहर आया और इधर उधर देखने लगा, मगर चुड़ैल वहां से जा चुकी थी। अब व्यापारी का दिल तो बहुत डर गया
اور وہ سوچنے لگا کہ اب میں ایسا کیا کروں کہ اس چڑیل سے میں بچ جاؤں۔ یہ چڑیل تو مجھے لگتا ہے اپنے ساتھ ہی لے جائے گی۔ ارے چڑیل جاتے جاتے یہ مٹکا کیوں رکھ کے چلی گئی میرے گھر کے سامنے؟ میں نے اس آگ کا کیا کرنا ہے؟ ابھی پانی لا کے بجھاتا ہوں، اسے لگتا ہے یہ میرے گھر کو آگ لگانا چاہتی ہے، مگر میں ایسا نہیں ہونے دوں گا، نہیں، کبھی نہیں۔ رات کو چڑیل کے گھر کے سامنے آنے کی وجہ سے بیوپاری بہت زیادہ ڈر گیا تھا، اس لیے وہ پنڈت جی کے گھر کی طرف چل پڑا تاکہ وہ ان کی مدد لے سکے اور ان سے مشورہ کرے کہ چڑیل سے کیسے جان چھڑائے۔ پنڈت جی، میں آپ سے معافی چاہتا ہوں، میں نے آپ کے ساتھ بہت برا برتاؤ کیا تھا، مگر چڑیل رات کو میرے گھر کے سامنے آ گئی۔ اب مجھے بتائیں میں اس چڑیل سے کیسے چھٹکارا حاصل کروں؟ پنڈت جی میری مدد کر دو، بھگوان کے واسطے میری مدد کرو، کوئی تو میری مدد کرو، نہیں تو چڑیل سے میں کیسے جان چھڑاؤں گا؟ پنڈت جی میں تو آپ کے پاس ہی آیا ہوں۔ اب بیوپاری پنڈت جی کی منتیں کرنے لگا کہ کوئی اپائے بتاؤ۔ مورخ، میں نے تو پہلے ہی تجھے سمجھایا تھا گاؤں والوں پہ اتنا نائے نہ کر، پر تو دولت کے لالچ میں اندھا ہو گیا۔ اب چڑیل سے کیسے بچے گا تو؟ جا، میں تیری کوئی مدد نہیں کروں گا، جا چلے جا یہاں سے، تو نے گاؤں والوں کی جا چلے جا یہاں سے۔ غلطی ہو گئی پنڈت جی، مہاراج مجھے क्षमा کر دو، مجھے اب میں ایسا کچھ نہیں کروں گا، میں اپنے اندر سدھار لے آؤں گا، میں سب گاؤں والوں کا خیال کروں گا، بس مجھے بچا لو۔ اچھا، تو جا اپنے گھر جا، کچھ اور بیوپاری پنڈت جی سے بات کرنے کے بعد اپنے گھر کی طرف چل پڑا اور گھر پر جا کر بھی سوچنے لگا کہ اب میں کیا کروں ایسا۔ ابھی تو ہو سکتا ہے چڑیل ایسے ہی آ گئی ہو، آج کی رات چیک کرتا ہوں، اگر آج بھی چڑیل آ گئی میرے گھر کے سامنے تو پھر دیکھتا ہوں میں نے کیا کرنا ہے۔ اور بیوپاری سوچنے لگا کہ آج کی رات دیکھتے ہیں چڑیل آتی ہے یا نہیں۔ ابھی بیوپاری یہ باتیں سوچ ہی رہا تھا کہ باہر سے چڑیل کی ہنسی کی آواز آئی۔ ارے باپ رے، چڑیل تو پھر آ گئی، اب میں کیا کروں؟ مجھے کون بچائے گا؟ چڑیل تو کیوں میرے پیچھے پڑ گئی ہے چڑیل؟ مگر چڑیل نے آج پھر آگ بیوپاری کے گھر کے سامنے رکھی اور واپسی کے لیے چل پڑی۔ بیوپاری بیچارہ ڈر گیا کہ اب کیا ہوگا۔ اگلے دن صبح جب گاؤں والوں کو پتہ چلا کہ چڑیل بیوپاری کے گھر کے سامنے آتی ہے دروازے پہ، تو وہ ایک دوسرے سے باتیں کرنے لگے۔ اچھا ہوا ہے، بہت اچھا ہوا ہے بھائیا، اس بیوپاری کا تو علاج ہے، میرے بڑوں سے سنا ہے کہ چڑیل ظالم کے گھر کے سامنے ضرور جاتی ہے، اور اس بیوپاری کا تو علاج ہوگا، دیکھ لینا تم۔ بڑے ہیں میرا علاج کرنے والے، دیکھ لینا تم لوگوں کو بھی نہیں چھوڑوں گا، ایک ایک پائی وصول کروں گا میں۔ اب بیوپاری دن کو تو بڑی بڑی باتیں کر لیتا تھا، مگر رات ہوتے ہی اس کا من ڈرنے لگتا تھا۔ ارے یہ چڑیل تو پھر آگ رکھ کے چلی گئی، اب کیا ہوگا؟ جب کرشنا کو گاؤں والوں کی زبانی پتہ چلا تو وہ اپنے گھر کی طرف واپس لوٹ آئی۔ ارے کرشنا، تمہارے جانے کے بعد وہ چڑیل تو میرے پیچھے ہی پڑ گئی، ارے تم کیوں مجھے چھوڑ کے چلی گئی تھی؟ اب مجھے بتاؤ میں اس چڑیل سے کیسے اپنی جان چھڑاؤں؟ ارے مجھے بچا لو کرشنا، مجھے بچا لو۔ ارے تو سدھر جاؤ نا تم، ماں قسم اب میں کوئی دو نمبری نہیں کروں گا، میں سب کا خیال رکھوں گا، من سے خیال رکھوں گا، تم دیکھو۔ اور یوں اپنی پتنی کے سمجھانے پر بیوپاری نے اگلے دن صبح ہوتے ہی سب گاؤں والوں کو ان کی ضرورت کی چیزیں مفت دینی شروع کر دیں۔ دیکھو تم لوگ سب مجھے معاف کر دو، میں نے بہت بڑی غلطی کی، تم لوگوں کے ساتھ بڑا انیائی کیا، پر اب میں ایسا نہیں کروں گا، یقین کرو میرا۔ میں نے تمہارے کہنے پر گاؤں والوں کے ساتھ بہت اچھا برتاؤ کرنا شروع کر دیا ہے، سب کی ضرورت کا خیال کیا اور سب کو مفت چیزیں دی ہیں، اب میں ایسا ہی کروں گا۔
अब मैं उनके साथ कोई जुल्म नहीं करूँगा, कोई दो नंबरी नहीं करूँगा। ये तो तुमने बहुत अच्छा किया है, अब आने दो चुड़ैल को। हाँ, मैंने गांव वालों के साथ वाकई बहुत बुरा सलूक किया है, मगर अब आइंदा से ऐसा नहीं होगा, ये मैं तुमसे पक्का वादा करता हूँ। अच्छा जी, अब तुम मुझ पे छोड़ दो, मैं देखो क्या करती हूँ चुड़ैल के साथ। देखो भी चुड़ैल, अब इस गांव से अनाय का खात्मा हो गया है, अब यहाँ कोई ज्यादती नहीं है, कोई जुल्म नहीं है। तुम जाओ जाओ, किसी और जगह गिरा लो अब। यूं चुड़ैल उस गांव से हमेशा हमेशा के लिए वापस चली गई और गांव वालों ने भी सुख का सांस लिया।